میں رضوان غلزئی اور میرے ساتھ موجود ہیں آج ہمارے ٹاپک سے بالکل ریلیونٹ لوگ. ہم بات کر رہے ہیں پاکستان میں آزادی صحافت کو جس طرح سے ایکسپلائٹ کیا جاتا ہے اس کے اوپر, کیونکہ اس وقت ڈسکشن یہی ہو رہی ہے اسپیشلی اڈیالہ جیل کے باہر جو واقعہ پیش آیا اور اس کے بعد اس کو جواز بنا کر جس طرح ملک بھر میں ایک نیا جو گفتگو ہو رہی ہے اس آزادی صحافت کے حوالے سے. تو اس پہ بات کریں گے. آج ہمارے ساتھ موجود ہیں اینکر پرسن رائے ثاقب کھرل صاحب, صحافت سے کئی عرصے سے جڑے ہوئے ہیں, بہت سٹوریز بھی کی ہیں, فیلڈ میں رہتے ہیں. ابھی حالیہ دنوں میں سیلاب کے جو متاثر علاقے ہیں وہاں پر بھی گئے تھے, اس حوالے سے بھی آپ سے پوچھیں گے جو حالات ہیں. اور فہیم اختر ملک صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, یہ بھی سینئر جرنلسٹ ہیں, پاکستان میں جو اقتدار کے ایوان ہیں ان کو بڑا کلوزلی کور کرتے رہے ہیں. تو ذرا بات کریں گے کہ یہ جو ہو رہا ہے اس وقت پاکستان میں, جو آزادی صحافت کو جس طرح سے ایکسپلائٹ کیا جا رہا ہے, خاص طور پہ طیب بلوچ کا ہم ذکر کر رہے ہیں کیونکہ وہی اس وقت ڈسکشن میں ہے. اور انہوں نے جو سوال کیے مسلسل 3 دن وہ وہاں پہ ایک ہی سوال کو دہراتے رہے, اور پی ٹی آئی کی طرف سے یہ الزام لگایا جا رہا ہے کہ وہ جان بوجھ کر ان کو بھیجا گیا تھا اور یہ بدنظمی کریٹ کرنے کے لیے. اور اس الزام کے ساتھ ہی ساتھ وہ جس طرح کہا جاتا ہے کہ اگر یہ ٹریپ تھا تو اس میں وہ بھرپور انہوں نے حصہ بھی ڈالا اور وہ کامیاب بھی رہے, انجام پہنچانے میں بھرپور مدد فراہم کی. اور یہی وجہ ہے کہ آج جب ملک میں سیلاب ہے, آج جب ملک میں اور دیگر مسائل ہیں, بڑی بڑی سٹوریز ہیں, اس کے اوپر بات کرنے کے بجائے ہم بھی اس کے اوپر بات کریں. لیکن اس کے اوپر بات کرنا تھوڑا ضروری ہے, پھر اس کے بعد ہم باقی چیزوں کے اوپر کریں گے. رائے صاحب میں آپ سے اس کا آغاز کرتا ہوں. جی یہ بتائیں کہ ظاہر ایک صحافی ہے, اس کا یہ حق ہے کہ وہ سوال کرے اور جو جس سے وہ سوال کیا جا رہا ہے وہ اس کا جواب دے. کیا باؤنڈری, وہ اس کا بھی حق ہے کہ وہ جواب دینا چاہے یا نہ دے, نو کامنٹس کہہ کے آگے جانا چاہے, اس کا حق ہے. لیکن کیا ایک صحافی جو ہے وہ اپنے سوال کے اندر اگر اس کا جو بائسڈ ہے وہ اگر نظر آ رہا ہے اور وہ پنچ کر رہا ہے, وہ بار بار جو ہے وہ مطلب اس کی کوشش یہ ہے اکسا رہا ہے اگر, تو پھر کیا وہ صحافت کر رہا ہے یا وہ کسی ایجنڈے کے تحت کام کر رہا ہے؟ بڑا سمپل سا رضوان بھائی, یہ 2-3 چیزیں ہیں. میں طیب بلوچ صاحب کو میں تو ذاتی طور پہ نہیں جانتا, آپ سب کو پتہ ہے کہ آپ لوگ جو کورٹ کور کرتے رہے ہیں فہیم بھائی, اور آپ لوگ جو کور کرتے رہے ہیں آپ لوگ پرانا جانتے ہوں گے. ایک چیز تو اکراس دا بورڈ آئی تھنک ہم 3 کے 3 لوگ ایک چیز کے اوپر متفق ہیں کہ تشدد کبھی بھی وے آؤٹ نہیں ہے. سوال نہیں پسند, سوال پسند ہے, سوال کا جواب دینا ہے نہیں دینا, تشدد پاسبل ہی نہیں, آؤٹ آف کوسچن. بٹ ایٹ دا سیم ٹائم کچھ ٹویٹس ہیں, یہ جو مہذب ٹویٹس ہیں ابھی, اس سے بہت زیادہ غیر مہذب ٹویٹس اور فیس بک کے اسٹیٹس ہیں طیب بلوچ صاحب کے جو بہت وائرل ہو رہے ہیں کل سے. کچھ ہیں وہ میں آپ کے سامنے پڑھ کے سنا دیتا ہوں. ایک تو یہ 27 نومبر 2024 کو طیب بلوچ صاحب نے وہ ڈی چوک اینڈ ایوری تھنگ اس پہ کیا ہوا ہے. ڈی چوک اسلام آباد سے براہ راست فائنل کال تحریک انصاف کی سیاسی موت ثابت ہوئی. یہاں تک ٹھیک ہے, جرنلسٹک بات ہے, سمجھ آتی ہے. اب آگے جو 4 الفاظ اور لکھتی ہے نا, بگوڑی بشرا بھاگ گئے. یہ کسی کو بھی, آپ ہم 3 لوگ بیٹھے ہوئے, تینوں جرنلزم کے ڈفرینٹ اداروں کے اندر کام کر رہے ہیں, پہلے اور لوگوں میں اور اداروں میں کام کرتے رہے. فہیم بھائی آپ یہ لکھ سکتے ہیں لائن؟ نہیں, کبھی بھی نہیں. آپ یہ مریم بی بی کے بارے میں, آصفہ صاحبہ یا کسی بھی خاتون کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتے. رضوان بھی آپ کی لائن لکھ سکتے ہیں؟ چلیں آگے چلتے ہیں. آگے طیب بلوچ صاحب نے 1 دسمبر 2024 کو لکھا, ریاست حکومت لاشوں پر یوتھیائی پروپیگنڈا روکنے میں کیوں ناکام ہے؟ یوتھیائی پرسپشن مینجمنٹ حکومت بے بس. یہ یوتھیائی پرسپشن کیا ہے؟ 26 نومبر کو جب گولیاں لگی تھی, یہ کیا ہے یوتھیائی پرسپشن کیا ہے؟ کم از کم میں نہیں لکھ سکتا. میں بہت سارے ہمارے دوست ہیں صحافت میں, بہت سارے ہوتے ہوئے لوگ پٹواری کا لفظ بھی استعمال کر جاتے ہیں. آج تک نہیں کیا, آج تک نہیں کیا. آج تک یہ یوتھیا یا ایون جالے کا لفظ استعمال نہیں کیا, کیونکہ جالے کے لفظ کو بھی لوگوں نے اور نہیں, لیکن اور جب اس کو ڈیمیننگ ٹون میں استعمال کرتے ہیں, میں اس کو بھی نہیں استعمال کرتا جب ڈیمیننگ میں کرتے ہیں. آگے ایک اور دفعہ یہ لکھتے ہیں صاحب, مذاکرات بڑھ گئے, یوتھیائی کلٹ اور کرتا دھرتا خود انتشار کا شکار, مہاتما کی ضمانت دینے سے انکار. مہاتما کا مطلب یہاں پر عمران خان صاحب ہیں. مطلب اس میں جتنا بھی آپ کہہ لو یار, یہ ایک اور عمرانڈوز کی عدالتی سہولت کاری کیسے, عمرانڈوز. اب آپ کو پتا ہے کہ یہ لفظ کہاں سے ماخذ کیا گیا؟ ججز کے لیے, کسی کے لیے بھی ہو, لفظ ججز کے لیے کہا جا رہا ہے, یہ جرنلزم میں نہیں ہے. کسی لالا کہیں پہ پاسبل نہیں ہے نا, سوچا بھی نہیں جا سکتا نا, کم از کم میں استعمال کرتے ہوئے سوچ بھی نہیں سکتا. کبھی نکل بھی جا رہا ہے, یہ عمرانڈو یہ گالی سے نکلے ہوئے لفظ ہے نا, ماخوذ کہاں سے ہوئے, وی آل نو دیٹ نا, کہ اخذ کہاں سے کیے ہوئے. اب طیب بلوچ صاحب کا جو مقصد تھا ہم سب کو پہلے دن سے پتا تھا.
इस्लामाबाद में बैठे हुए जितने सहाफ़ी हैं सबको पहले दिन से पता था। एक तो उनकी बीट मुझे नहीं पता कि वो पीटीआई की बीट करते भी रहे हैं कि नहीं, वो तो सुप्रीम कोर्ट की बीट करते रहे ना, एडवांस उठा के जी वो पीटीआई की बीट रिपोर्टर कल रात को मैं सुन रहा था, नदीम अफजल गोंदल साहब और बाकी चांद साहब बाकी सारे बात कर रहे थे उसके ऊपर। तो मैं अपनी जात से ये सवाल पूछ रहा था यार पीटीआई बीट रिपोर्टर हैं भी ये कि नहीं है? तो नहीं है, कभी भी नहीं रहे। बट एट द सेम टाइम जो उन्होंने अचीव करना था, आई थिंक आगे वसीम मलिक साहब बात कर रहे थे कि रिजवान भी 3 दफा तैयब बलोच साहब लाइमलाइट में आए। एक इमरान खान साहब ने वो सवाल पूछा जो आपको याद, जी वो सवाल भी आउट ऑफ लाइन, और वो किस तरह की लैंग्वेज, जी आपको शर्म नहीं आती? इमरान खान ने वैसे उनको ये लगा कि ये क्या पूछ रहे हैं, क्या हुआ, तो मैंने बड़े ढीठ हैं आप। यस, और फिर उसके बाद में उन्होंने एक अपॉलॉजी भी कहा था कि इमरान खान साहब ने कहा कि आपको शर्म नहीं आती। हाँ। इमरान खान ने मैंने सुना नहीं, फिर आगे से उन्होंने फरमाया कि बड़ी ढीठ हैं आप जी, मतलब ये। और फिर वो डिस्कशन उन्होंने आके कोर्ट रिपोर्टर्स का जो रूम है जो लाइमलाइट में वो 3 दफा लाइमलाइट में आपको दिया। एक तो अभी हो चुके हैं जी, पहले वो ढीठ वाला लफ्ज जो खान साहब से मुतालिक उन्होंने इस्तेमाल किया, और जो तीसरी वो नौकरी वाला मामला नहीं, वो 365 में आपने वो इमरान की नहीं, उससे पहले ये साकिब निसार की बात बताऊं, ये प्रेस एसोसिएशन ऑफ सुप्रीम कोर्ट के ना सदर थे जी, सदर थे, तो जियो टीवी की तनख्वाहें नहीं हो रही थी, तो उस वक्त उन्होंने एज ए प्रेसिडेंट स्टैंड लिया था। मीर शकील रहमान के खिलाफ इसने एक्शन लिया था, और उस वक्त हमारे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों ने बड़ा उनको सपोर्ट किया था। तो ये तब की बात है। लेकिन बात ये है कि मैं तैयब को बड़े अच्छे तरीके से जानता हूँ, ज़ाती तौर पर जानता हूँ, और उनके इलाके को भी जानता हूँ जी। ही इज फ्रॉम मुजफ्फरगढ़, सराय के इलाके से ताल्लुक रखता है, फिर हम ज़बान है, अच्छा दोस्त था, बड़ा अच्छा जर्नलिस्ट था, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन बड़ी स्टोरी रखता था, लेकिन हर बंदे की एक लाइन। क्रेडिट पे बड़ी स्टोरी कौन सी है सर? उसने बड़ी इंटरनेशनल काम किए हुए, रिसर्च किया, क्रेडिट पे बड़ी स्टोरी, सुप्रीम कोर्ट की अच्छी अच्छी खबरें भी करता रहा है, ऐसी बात नहीं है, क्योंकि वो मेरा सब्जेक्ट नहीं है सुप्रीम कोर्ट का काम करता रहा है। लेकिन वो सहाफी था, लेकिन उसकी एक लाइन थी, वो पीपल्स पार्टी को बड़ा सपोर्ट करता था, वो पीपल्स पार्टी को मुर्शिद कहता है, बिलावल को मुर्शिद कहता है। अब बात उसकी जात के ऊपर चली जाएगी, जो उसका एक्शन था, जो उसके साथ हुआ। देखिए, जो मजम्मत, जो तशद्दुद है वो मजम्मत, वो गलत सर, वो गलत है अक्रॉस द बोर्ड। सर मेरी बात तो सुन ले, मैं भी मजम्मत कर रहा हूँ, मैं सिर्फ ये कहना चाह रहा हूँ कि आप अगर किसी को गाली दें, किसी को हरास करें, अकेली खबर। अब देखिए, अलीमा खान, नौरीन बीबी, उज़मा खान साहबा, ये तीनों नॉन पॉलिटिकल खवातीन है। राय साहब अग्रीड। ये आती हैं किसके लिए? अपने भाई अपनी भाभी के लिए। अग्रीड, ठीक हो गया। ये जब प्रेस कॉन्फ्रेंस करती हैं, मीडिया से गुफ्तगू करती हैं, कोई सियासी गुफ्तगू नहीं करती, वो काम करती हैं जो इमरान खान उसका भाई पैगाम देता है अपने वर्कर्स को बता देती है। बिल्कुल ठीक। अब जिस दिन इलेक्शंस हो रहे हो, मेरी इलेक्शन कमीशन बीट है, जिस दिन इलेक्शंस हो रहे हो, मुझे कहा जाए नहीं फहीम साहब आप इलेक्शन छोड़ के आप फलां एजेंडे के ऊपर चले जाएं, तो अब नहीं जाएंगे, मेरी बीट हो भाई डिस्टर्ब हो। सुप्रीम कोर्ट की आप बीट कवर करते हैं, सुप्रीम कोर्ट में फुल कोर्ट की मीटिंग हो रही है, वहां पर जुडिशियल कॉन्फ्रेंस का आगाज हो रहा है, पहला दिन सुप्रीम कोर्ट का शुरू हो रहा है छुट्टियों के बाद, आप वो दिन छोड़कर आप चले गए हैं उधर। ठीक है, एजेंडा एक चीज, आप एजेंडे के ऊपर फिर जाके फिर वही हरकतें कर रहे हैं, वो नजर आ रहा है। अब अगर आप ये कहेंगे कि मैं शीशे के घर में बैठूं और दूसरों को पत्थर मारूं और फिर मुझे कुछ ना हो, ये पॉसिबल नहीं है। ये देखिए, बदकिस्मती से इस वक्त पाकिस्तानी मुआशरे के अंदर ना अदम बर्दाश्त बहुत फैल चुका है, बहुत ज्यादा। घरों में बर्दाश्त नहीं है, बच्चे नहीं बर्दाश्त करते। ये कैसे मुमकिन है कि एक ऐसी जमात जिसने आम इंतखाबात 2024 में 70 to 60% वोट लिए हों, कैसे आप वर्कर्स की जिम्मेदारी अपने ऊपर ले सकते हैं? मैं ये नहीं कह, लेकिन आज एक बात सुनिए, एक पूरी बात सुनिए। अलीमा खानम, उज़मा बीबी और नौरीन बीबी नियाजी फैमिली है जी, मियाँ वाली में आपको पता है ट्राइबल एरिया है, ठीक है। अकेली खवातीन को इन दोनों ने, फैसल हकीम ने और तैयब बलोच ने हरास किया, जर्नलिज्म नहीं की, ठीक, इन्होंने हरास किया है। और आपके पास अगर मोबाइल कैमरा है तो मैं पूछूंगा, सर आप शॉट देंगे, मैडम आप शॉट देंगी मुझे, आप मेरे से बात करेंगी? अगर वो कहीं नहीं करें तो मैं पीछे हटा दूंगा, मैं जबरदस्ती नहीं जाऊंगा। ओपनिंग में फहीम भाई एक सेकंड नाज़रीन, इसका एक बैकग्राउंड भी है। एट दैट टाइम मेरे पे बड़ी तनकीद भी हुई, मैंने कहीं पे बैठे हुए एक जुमला कह दिया था किसी वीडियो के अंदर कि मैं बिल्कुल उस सहाफत के तर्ज से मुत्तफिक नहीं हूँ जो मतीउल्लाह जान साहब करते आए हैं, जो एजाज सैयद साहब करते आए हैं, और अब ये तीसरी मिसाल जो है ये तैयब बलोच साहब। आपको कोई हक नहीं है, मैं फील्ड का रिपोर्टर रहा हूं, मैंने 5-6 साल फील्ड के शोज किए यार, 5-5 शोज आउटडोर कवर किए। हमारा ऑब्वियस स्कूप होता है किसी बड़े बंदे से बात कर लें, कोई खबर बन जाए, लेकिन हम माइक उनके मुंह में नहीं घुसा सकते। पहले पूछते हैं, बात करेंगे सर, पहले पूछते हैं,
پہلے پوچھا جاتا ہے. بلکہ آپ کسی راہ چلتے ہیں کسی شہر سے بھی بات کرتے ہیں تو آپ اسے پوچھتے ہیں پروڈکشن سٹاف جو ریکارڈنگ آپ ٹی وی کے اوپر دیکھتے ہیں, جو شوز دیکھتے ہیں ہمارے آؤٹ ڈور, ہمارا پروڈکشن سٹاف جو ہوتا ہے, میں رضوان صاحب سے بات کر رہا ہوں, لالا فہیم آگے کھڑے میں, تو میرے پروڈیوسر صاحب نے جانا ہے اور فہیم صاحب سے پوچھنا ہے کہ سر ہم اس ٹاپک کے اوپر بات کریں, آپ بات کرنا چاہیں گے؟ اگر وہ اگری کرتا ہے تو میرے رضوان صاحب سے بات کرتے کرتے آگے چل کے آگے لالا فہیم صاحب کو چلے جانا ہے, وہاں جا کے بات کرنی ہے. عوام جو پبلک ہے ان کے منہ میں بھی جا کے مائک نہیں گھسیٹ دیے جاتے کہ ٹاک ٹو می. بھائی وی کین ناٹ فورس دیم نا, جسٹ لائک دیٹ. آپ کون ہوتے ہیں علیمہ بیوی سے زبردستی ایک سوال آپ نے پوچھے؟ اور نمبر 2 لالا, بہت سے لوگوں کو آئیڈیا نہیں ہے. میں کچھ چیزیں ذاتی طور پہ جانتا ہوں اور وہ صرف علیمہ خانم صاحبہ کی فیملی سے نہیں جانتا, جن لوگوں کے ساتھ انہوں نے کاروبار کیا ہے اس فیملی سے میں جانتا ہوں. بائنگ ہاؤس ایک ہوتا ہے جو ٹیکسٹائل کے بائنگ ہاؤس ہوتے تھے پاکستان کے اندر, جب ٹیکسٹائل انڈسٹری پیک پہ تھی پاکستان میں, یہاں سے لوگ باہر کے ممالک جو تھے وہ بائنگ ہاؤس کے تھرو ان کو آرڈر دیتے تھے کہ ہمیں یہ چیز چاہیے, بائنگ ہاؤس پاکستان سے وہ چیز بنواتا تھا ٹیکسٹائل کی, اس ملک کو پہنچا دیتا تھا. علیمہ بی بی کا پاکستان کے بڑے بائنگ ہاؤسز میں سے ایک بائنگ ہاؤس تھا. اتنی بڑی ایکسپورٹر تھی ٹیکسٹائل پروڈکٹس کی علیمہ بی بی کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے. اور اس کا جواب وہ متعدد دفعہ دے چکے ہیں. نہیں رضوان نو, ایک جواب یار, سوال یہ بڑا موٹا سا ہے نا, بہت موٹی سی چیز ہے. بلوچ صاحب نے یہ سوال پوچھا تو اس کے اوپر طارڑ صاحب نے ٹویٹ کیا کہ جناب آپ کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا ہے, کارکنان کے لیے ہوگا وہ. یار طارڑ صاحب آپ کام کیوں نہیں کرتے؟ ایک بندے نے سوال ٹیک اپ کیا ہے, 2 اس کے پاس ڈاکومنٹیشن کوئی نہیں, دلیل کوئی نہیں ہے اس کے پاس کہ پیسے کرپشن کیا ہے, کہاں سے انکوائری سٹارٹ کر لو یار. شوکت خانم کہتے ہیں جی, شوکت خانم کے پیسے انکوائری سٹارٹ کر لو بھائی, انکوائری سٹارٹ کر لو نا. نہیں کیوں نہیں لالا, کیوں نہیں لالا, آپ ڈیلی الزام لگاتے ہو کسی کے اوپر, آپ حکومت میں انکوائری کر لو. میں یہ کہہ رہا ہوں کیا علیمہ خانم یا عظما یا نورین بی بی کیا پبلک آفس ہولڈر ہیں؟ لالا نہیں ہے, وہ ایم این اے ہے, نہیں ہے, ایم این اے ہے, ایم پی اے ہے, مجھے بتائیں سینیٹر ہیں, سیاستدان ہیں, آپ کیوں اس کے اوپر بحث کر رہے ہیں؟ آپ کی اور میری ذات کے اوپر بھی الزام لگے. ہم دیکھیں ٹاپک ڈسکشن میں یہ ہے میرا کہ سوال جو کچھ اس کے اوپر تشدد ہوا بھائی حکومت میں نہیں ہونا چاہیے تھا. میں نہیں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں جس قسم کی آپ جرنلزم کر رہے ہیں نہیں, یہ جرنلزم نہیں ہے. اچھا پھر اس کو آزادی صحافت کے ساتھ ریلیٹ کیا جا رہا ہے, غلط ہے بھائی. آزادی صحافت یہ ہے کہ میں آپ کے اوپر تنقید نہیں کر رہا, کر سکتا. آج دی گل رائے صاحب ایک منٹ جنہوں عثمان بچایا آج ان کو مارا گیا. بات کریں. دیکھیں جرنلزم کا کردار ہمیشہ سوسائٹی کی آنکھ کا ہوتا ہے, زبان کا ہوتا ہے, کان کا ہوتا ہے اور ناک کا ہوتا ہے, کہ معاشرے کو آپ نے دکھانا ہے یہ ہو رہا ہے, معاشرے کو آپ نے بتانا ہے, چھپایا جا رہا ہے وہ دکھانا ہے, سننا ہے وہ آپ نے ان لوگوں کو سنانا ہے, محسوس کرنا ہے. یہ کیا ہمارا میڈیا ایسا کر رہا ہے؟ جب میڈیا کر ہی نہیں رہا تو جرنلزم کیسی, صحافت کیسی, اخلاقیات کیسی, پھر آزادی اظہار رائے کیسی؟ پاکستان میں جرنلزم ہو ہی نہیں رہی. جب جرنلزم نہیں ہو رہی تو پھر جنگلزم ہے, جنگلزم کرتے ہیں ہم اس کو جسٹیفائی نہیں کرتے, ہم جنگلزم کو جسٹیفائی نہیں کرتے. آپ کیوں نہیں جسٹیفائی کر سکتے؟ بالکل نہیں کر سکتے. ہمارے صحافیوں کو اٹھا لیا جاتا بغیر پوچھے کس نے مذمت کی ہے, ہم آواز اٹھاتے رہے, کس نے مذمت کی ہے, اپنی بات کریں نا, ان کی بات مت کریں. ارشد شریف صاحب کو شہید کیا گیا, پریس کلب کا ایک اجلاس نہیں ہوا, پریس کلب میں پی ایف یو میں ایک میٹنگ نہیں ہوئی. آج آپ اپنی بات کریں گے نا, بندہ جو ٹاؤٹی کا کردار ادا کر رہا ہے, خواتین کو ہراسمنٹ کر رہا ہے, آپ پریس کلب کا احتجاج کریں. اور انٹرسٹنگ سنیں, ہم اپنی بات کریں گے. پریس کلب کے لوگ جمع ہوئے ہوئے ہیں, پی ایف یو جی افضل بٹ گروپ کے لوگ جمع ہوئے ہوئے ہیں پریس کلب کے باہر, اور جناب طیب بلوچ جس کے حق میں وہ پھر اچھا میں سر جو پوائنٹ ہے اس کے اندر نا دیکھیں, دس از مسئلہ کیا ہے بتا رہا ہوں کہ یہ چل رہا ہے, عثمان والی سٹوری ڈسکس اور آپ نے اس کی 6-7 ٹویٹس یا فیس بک پیج کے اوپر اس کی خبریں دیکھی ہیں, پڑھ لی, یہ جرنلزم ہوتی ہے؟ نہیں لالا میں تھوڑا سا آگے بڑھ رہا ہوں, بالکل نہیں جرنلزم. میں آپ کو جی پلیز سر, جی میں یہ کہہ رہا ہوں, یہ اڈیالہ جیل میں عمران خان کو قید ہوئے, پہلے وہ اٹک میں تھے, اڈیالہ ہے اس کو کوئی 1.5 سال اڈیالہ ہے, ہاں ٹھیک ہے. اچھا تب سے روزانہ میڈیا وہاں جاتا ہے, میڈیا ٹاک بھی ہوتی ہے, آج تک کوئی وہاں پہ بدنظمی نہیں ہوئی ہے. نہیں ہوئی. ہمیں پتا ہے, آپ کو پتا ہے کہ یہ ایک پلان پورا معاملہ تھا. مقصد کیا تھا کہ علیمہ خان کو ٹارگٹ کرنا ہے, اور علیمہ خان چونکہ عمران خان کی گفتگو باہر کرتی ہیں, عمران خان کی گفتگو باہر نہ آئے, وہ ڈسکشن میں نہ آئے. اور اب کیا ہو رہا ہے جی, ایک دن انڈا لگ گیا, سارا دن میڈیا پہ انڈا چلتا رہا. اگلے دن طیب بلوچ صاحب, پہلے دن اس سے پہلے دن ایک دفعہ یہ گئے, انہوں نے سوال کیے, وہ چلتا رہا. پھر کل پی ٹی آئی والوں نے اس کو بھرپور اس میں حصہ فراہم کیا, اس کو وہاں پہ جو بھی اس کی پٹائی ہوئی, اور اس کے بعد پھر وہ ڈسکشن ہوتی رہی. آج وہ پھر اس نے کہا جی میں ڈالا جاؤں گا, آج وہی بتا رہے وہ پہنچے ہوئے تھے. اچھا آج کیا ہوا جی, آج
कल तो सहाफी के ऊपर तशद्दुद हुआ ना, पूरे पाकिस्तान में वावेला पूरे मचा। पाकिस्तान में वावेला मचा। आज डिजिटल मीडिया के नुमाइंदे वहां पे पहुंचे तो पुलिस ने उनसे मोबाइल छीने, उनको ज़दोकोब किया। उस्मान चौधरी साहब, मुख्तार हसन और दीगर और लोग थे, और उनसे मोबाइल छीन के और उनको वहां पे पुलिस ने बकायदा ज़दोकोब किया। ये पहली दफा नहीं हुआ है। राय साहब, हम लियाकत बाग पिंडी के बाहर मौजूद थे, हमारे साथ पिंडी के सारे जो टीवी चैनल्स के लोग बड़े प्रेस क्लब के बाहर मौजूद थे। वहां पे एहतजाज था जिस दिन इमरान खान ने कॉल दी हुई थी। पुलिस का काफिला आता है और वहां से स्ट्रेट फायर किए जाते हैं, बड़ा शोर मचाया था। और बकायदा स्ट्रेट फायर का मतलब ये है कि आप उनकी जान ले रहे हैं साफियों की। यहाँ तो उसको पकड़ के खींचा, खाली किसी साफी तंजीम की कान पे जू तक नहीं रहेंगी। यह है मुनाफिकत, और ये पहली दफा हो रहा है। और हमेशा हम सुनते आए हैं, गलत फहमी हो गई थी कि एक स्टेटमेंट आ गई थी, बस गलत है। हाँ, गलत फहमी होगी। हमेशा हम सुनते आए हैं, मतलब पढ़ते भी आए हैं कि जी जो आजादी इजहार के चैंपियन होते हैं या जो साफी तंजीमें होती हैं, वो हुकूमत और ताकत के खिलाफ मज़ाहमत करते हैं, ये जदोजहद करते हैं। ये पहली दफा हमारी तंजीमें जो है वो एक ज़ेरे अताब जमात के खिलाफ जदोजहद जारी रखे हुए है। हुकूमत गोलियां चला रहे साफियों के ऊपर, किसी को कोई मसला नहीं है, लेकिन अगर कोई जमात, जो कि गलत है, तशद्दुद की कोई हिमायत नहीं की जा सकती, किसी तरह अगर वो किसी साफी के साथ बदतमीजी करती है या उसको ज़दोकोब करती है तो उसके खिलाफ आज़ादी सहाफ़त को खतरा हो जाता है। आज अलीमा खान साहबा ने वो क्लियर कर दिया ना, क्लियर कर दिया, कंडेम किया। बात ये कल कर लेती, यही मतलब ठीक है, मिस हैंडल किया गया ना, आपने मौका फराहम किया, आपने मौका फराहम किया। तो बात बड़ी क्लियर और सिंपल सी है कि यार आपको FIA नोटिस भिजवा रहा है, FIA सहाफियों को उठा रहा है, ब्रायनाम FIA उठा रहा है, लोगों को हवा किया जा रहा है, उनके बैंक अकाउंट्स बंद किए जा रहे हैं, यूट्यूब चैनल्स बंद किए जा रहे हैं। अच्छा जी, काशिफ अब्बासी साहब जैसे एंकर्स को आप ऑफ एयर कर रहे हैं। अल्लाह खबर एक एक ऐड करूं, शरीफ साहब को शहीद कर दिया जाता है, मार दिया जाता है इंक्वायरी के लिए। आज तक किसी कोर्ट के अंदर ये जुर्रत नहीं है अदालत के अंदर कि वो उनकी इंक्वायरी कमीशन की तश्कील करे। 109/23 में खदीजा शाह को 5 साल की कैद हो गई। जी वो आ चुकी है। अच्छा। लेकिन वो अब डिटेल्स आ रही है। शाह महमूद, रुबीना जमील साहब एक MNA थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, उनको भी नॉमिनेट किया गया था, उनको बरी करार कर दे दिया गया। शाह महमूद साहब बरी हैं, खदीजा शाह साहबा को 5 साल की। ये 9 मई वाले में? जी 9 मई। अच्छा। 109/23 एक FIR थी जिसमें गाड़ी जली थी कोर्ट मर्डर हाउस के आगे ना, पुलिस की एक जो प्रिजन वो दूसरी गाड़ी होती है पेट्रोल पंप के बाहर। अच्छा। एंड आई एम विटनेस टू दैट कि वो गाड़ी जब जली थी, कैसे जली थी एंड एवरीथिंग। क्योंकि वो आप लाहौर में थे उस अब मैं तो वहां पे कवर कर रहा था सारा इवेंट, तो उस FIR के अंदर ये भी आया, तो मैंने कहा 5 साल कैद की सजा होगी जी खदीजा शाह साहिबा को। अच्छा, क्विकली सर, उमर चीमा साहब को 10 साल की सजा हुई है, यास्मीन राशिद को भी हुई है। वो तो 10 साल की, वो तो पहले की भी हुई है ना, उनको तो हाँ, पहले ऐड होती जा रही है, उन बेचारों की तो ऐड होती जा रही है। अच्छा जी, हम मुख्तसर जरा बात करते हैं क्योंकि ये डिस्कशन बड़ी जरूरी थी, लोगों को ये बताना जरूरी था, और ये भी लोगों के समझने के लिए जरूरी है कि ये गैर जरूरी बहस जो है वो उछाली गई, लेकिन इसके अंदर कुछ फैक्ट्स थे जो हमने आपके सामने रखे हैं। राय साहब, मैं क्विकली देखें, मसला सबका जो है ना इस टाइम पे लोग फील ही नहीं कर सकते। कल कामरान यूसुफ साहब वहाँ पे ये जलालपुर पीरवाला से उन्होंने वहाँ गए हुए थे, उन्होंने जब ट्वीट किया, उन्होंने कहा खातून जो अपने काम के सिलसिले में कहीं गई हुई थी, जब वो वापस आई तो पानी इतना आ चुका था कि उसके बच्चे सैलाब में फंस चुके थे और वो बेयारो मददगार उनकी मदद को पुकार रही थी, कोई उनकी मदद के लिए वहाँ मौजूद नहीं था। उन्होंने कहा मैं एक वाहिद सहाफ़ी वहाँ था, मैंने कोशिश की लेकिन मैं नहीं कामयाब हो सका, और आखिर जब तक मैं वापस आया तब तक वो खातून रो रही थी, आहो पुकार थी। सर, अब अपर पंजाब से मामला होके जुनूबी पंजाब पे चला गया है और आगे सिंध भी है। तो राय साहब, जो हमारे देखने वाले हैं उनकी मालूमात के लिए लोगों की ज़ाहिर तकलीफ आप यहाँ पर मेरी कंप्लेंट्स होंगी, आई विल बी वेरी वेरी ऑनेस्ट। 2022 का सैलाब में कोई 15-20 दिन साउथ पंजाब, रुझान, मजारी और उस सारे रीजन के अंदर रह के आया था। गवर्नमेंट क्या कर रही थी क्या नहीं कर रही थी भूल जाए। सैलाब इतनी बड़ी आफत है रिजवान भाई कि यहाँ पर आपको और मुझे हर बंदे को स्टेप आउट, पूरी कौम को मिल गया। मैं हल्फन आपको ऑन ओथ एक चीज बता रहा हूँ लाला भाई, 2022 वाला जो फ्लड था ना यार, जहां पे कवर करने जाते थे ना, खुदा की कसम उठा के कह रहा हूँ यार, 10-10 ट्रक आगे पीछे मुख्तलिफ डोनर्स जो थे ना, लाहौर से कराची से लेके लोगों के लिए पहुंचे होते थे कि यार सैलाब आया है, हमने लोगों की हेल्प करी। 10-10 ट्रक लाइन लगी होती थी आगे पीछे। मुझे इमरान रियाज साहब उस दिन फील्ड में मिले थे 2022 में, तब ये भी लोगों की हेल्प कर रहे थे। यार इस दफ़ा मैं फील्ड में निकला हूँ, मुझे कहीं पर 5 थैले लोगों की तरफ से डोनेशन नजर नहीं आ रहे। 5 थैले होते हैं ना कि मैं बोलूँ कि यार, और मैं पूरा दिन सियालकोट के उस रीजन के अंदर सुबह से लेके रात तक, अंधेरे के बाद तक मैं रिकॉर्ड करता हूँ, मुझे एक बंदा नजर नहीं आया जो डोनेट कर रहा हूँ। और हुकूमत
हुकूमत व्हाटसोएवर कर रही नहीं कर रही वो एक अलग से कहानी है। मैं पहले दिन का इसी के ऊपर चीख रहा हूँ कि ये सैलाब जितनी बड़ी आफत है, हुकूमती मशीनरी इसको अकेले टैकल नहीं कर सकती, पूरी कौम मिलकर। लाला 2022 वाले में वी लॉस्ट अराउंड 15 to 20 बिलियन डॉलर्स, 20 बिलियन डॉलर्स, और $1 बिलियन के लिए IMF के सामने हाथ बांध के यस सर करते हैं। ये सैलाब मेरी कैलकुलेशन में 2022 वाले सैलाब से 5 गुना बड़ा सैलाब, एटलीस्ट 5 गुना बड़ा सैलाब। स्टार्ट करें ना आप, केपी से आप स्टार्ट हो जाए, आप आते जाएं हफ्जाबाद, वजीराबाद, कादराबाद वाला सारा रीजन, वनी के वाला सारा रीजन, सरगोदा, चिन्योट, आगे आप चलते जाएं, मुल्तान, व्हाट नॉट, जो रीजन आप बात करते हो, जहां से दरिया गुजरता है तबाही मच, इवन लाहौर इटसेल्फ यार, लाहौर इटसेल्फ ज़राई इलाके जहां फसलें 1.4 मिलियन एकड़, 14 लाख एकड़, आज से 3 दिन पहले की कैलकुलेशन है कि 14 लाख एकड़ फसल तबाह हुई है। ये 4 दिन पहले की कैलकुलेशन आपको बता रहा हूं, अभी इस पे जब नए स्टैट्स आएंगे। राय साहब एक बड़ी खूबसूरत बात की है, आपने आगाज में ये कहा कि 2022 में ट्रक थे, Yes, इस दफा लोग नहीं है, और ये मेरी कंप्लेंट है लोगों से, मेरी ये कंप्लेंट है, वी हैव टू स्टेप अप, वी हैव टू हेल्प ईच अदर। वजह क्या? मेरी बात तो सुन लेना, ये आप लोगों से कंप्लेंट ना करें, लोगों से हरगिज कंप्लेंट ना करें, आप ये कंप्लेंट करें पंजाब हुकूमत से। कैसे? क्योंकि वो कहती हैं कि जब तक मरीम नवाज की तस्वीर नहीं होगी, ना कैंप लगेगा, ना इमदादी कोई चीज फराहम की जाएगी। लाला कम से कम जाके वीडियोस बना के सोशल मीडिया पर तो डालो ना कि यार राय साहब नोटिफिकेशंस है डिप्टी कमिश्नर गुजरात का, लाला फोटो लगा के नोटिफिकेशन है जिसमें वो कहता है कि आप नहीं कर सकते इंस्पेक्शन। अच्छा, बाकी जो मरीम नवाज लाला जहाँ रोकते हैं फोटो डालें, हम आवाज तो उठाएं, हम शोर तो मचाएं। जज्बा नहीं है, वो जज्बा नहीं नजर जज्बा नहीं है, आता। ये इंपॉर्टेंट बात है, वो जज्बा क्यों नहीं? देखिए, अब एक तरफ उसका मैं जवाब देता हूं, एक तरफ तो हुकूमत मुसलसल जो है वो टिकटॉक और अपनी प्रमोशन के कोई काम नहीं कर रही। दूसरा मैं ये समझता हूं कि ये जो लोग हैं इन्होंने वोट नहीं दिया, इनको ठीक है, इस गवर्नमेंट को इन्होंने वोट नहीं दिया, वी ऑल नो दैट, ठीक हो गया। अब वो बेचारे फंसे हुए हैं, उनको सजा दे रहे हैं ये कि भुगतो बुनेर से नहीं, ऐसे नहीं हो सकता, मैं बता रहा हूं, ऐसे नहीं हो सकता, नहीं मैं कह रहा हूं, नहीं लाला, ऐसे ही है सजा, मतलब लाखों करोड़ों लोगों को यार। चनाब वाला पानी आ रहा है ना, जलालपुर पीरवाला में 5 दिन में सतलुज और वो चनाब मिक्स हुआ, सतलुज चनाब वहां पर दाखिल हूं, जलालपुर पीरवाला की जगह जो है। अच्छा, जस्ट टू ऐड, हमारे एक दोस्त है जी अदनान हैदर साहब, पब्लिक न्यूज़ के, उनका रीजन है, हां, वो कल हमने बड़ी इस पे तफसीली सर, उससे 15 किलोमीटर आगे मेरा घर है जी, 5 दिन से 15 किलोमीटर आगे मेरा घर है। बात यह है कि चनाब कहां से आ रहे हैं, कम से कम 1 हफ्ते से 10 दिन से पानी आ रहा है, शोर मचा, ये बात ठीक है, पानी आ रहा है, ठीक बात। फ्लड मैनेजमेंट किधर किया, पानी आपने कहां जाने दिया, उसको बखेरा किधर है, ना की करना थी लाला, सुन तो ले, मेरी बात तो सुन ले। आप जलालपुर पीरवाला वाले लोगों को कह रहे हैं 3 दिन पहले कि निकलो यहां से, रातों रात ऐलान होना स्टार्ट हो गया, रातों रात के रात, जब आपको अंदाजा नहीं था, फोरकास्टिंग नहीं थी यार ये पानी आ रहा है, इसके इतना बड़ा रेला है, बिल्कुल मुत्तफिक, आप हफ्ता पहले इवैक्यूएशन करते, बिल्कुल मुत्तफिक। अब आप वहां पर इंसानी अलमिया जन्म दे रहे हैं ताकि आपको इमदाद आज तो सुना है कि कुछ पानी जलालपुर पीरवाला में इमदाद मिल सके, उनको सजा मिले। यार इमदाद क्या, लाला इमदाद नहीं आनी, इंटरनेशनल लाला पिट यूएसएड चला गया पाकिस्तान से, बदकिस्मती से मैं आपको फिर वो किसी ने पल्ले नहीं देना, कख नहीं देना सानू, सर नहीं मिलेगी, कोशिश तो की जाएगी ना, कासिम गिलानी का पैगाम नहीं सुना आपने ट्विटर के ऊपर, वो कहना आपने मदद करें, तो मदद मांगनी चाहिए भाई, उसका हल्का 3 लाख दी पाना है घड़ी, तू देना मामा मदद, आप इंटरनेशनल मांगते रहो, इंटरनेशनल मुझे नहीं लगता कि आपको बहुत बड़ा डोनर स्टेप अप करेगा, मुझे नहीं लगता, जबरदस्ती तुम फॉर्म 47 अल्लाह करे कि मिल जाए, वहां के बनने बैठे हो तुम पूरे, अल्लाह करे कि डोनर मिल जाए, डोनेशंस आ जाए, क्योंकि साढ़े तो बल्ले यार ये सवाल क्यों नहीं करते कि पानी कितने दिनों से आ रहा था और आप जख मार रहे थे, ये बिल्कुल ये सवाल लिजिट है, पूरा आपका महकमा जख मार रहा था, आपको पता था ये वो स्पॉट है जहां पर 2 दरिया इकट्ठे हैं, इधर से इतना क्यूसेक रिला आ रहा है, इधर से इतना क्यूसेक रिला आ रहा है, इनको था कि शायद पीछे डाइवर्ट हो जाए, ये डाइवर्ट करते आप, वो भी नहीं किया, वहां पर क्या किसी आपके है, मैंने की जगह आ जाएगी, जमीन आ जाएगी, कोई आबादी को बचाना है, बचाते ये तो हम कम से कम जंग से सुनते आ रहे हैं, वो इस एरिया को क्लियर करें, ये तो हम जंग से सुनते आ रहे हैं कि जंग में कटाओ, इधर से इधर कट नहीं लगा, वो तो जंग से भी सुनते आ रहे हैं, में तो बड़े अरसे से हम सुनते आ रहे हैं, मैनेजमेंट क्यों नहीं, ये सिंपल सवाल है सर, यही सवाल है यार, वो जप्पा साहब की जो फिंगरियां ना वो जल गई, कुदरती आफत है, और डीसी साहब की 2 फिंगरियां जल गई, फिंगरियां, जी जनाब। तो अच्छा चले, मैं वही बात की थी ना, जिन लोगों ने फॉर्म 2024 के इंतखाबात करवाए आरओ के तौर पर, वो अब मशहूरी कर रहे हैं मरियम बीबी की, मैंने ट्वीट किया, वेरी अनफॉर्चुनेट, ठीक है, चले हम कंक्लूड करते हैं, ये इस तरह के मामला वेरी अनफॉर्चुनेट। इसमें देखें बात यह है कि जो आफात होती है कुदरती,
قوم نے اس کا مل کا مقابلہ کرنا سب ہوتا ہے. 2005 کا زلزلہ ہو, ہماری دریاؤں کی زمین نہیں روک سکتے تھے, دریاؤں کی زمینوں کے اوپر آپ نے قبضے کر کے ہاؤسنگ سوسائٹیز بنا لی ہیں, تو جو ان کے ساتھ آپ نے پابندیاں لگا, آپ نے وہاں پر عمارتیں بنائی ہوئی ہیں. راوی پورا آپ نے راوی دیکھیں, وہ کسی نے میرے خیال میں کہ شاہ صاحب ہیں, انہوں نے ظفر شاہ پتہ نہیں کون ہے, انہوں نے ایک دن ٹویٹ کیا ہوا تھا, کہتا ہے کہ پچھلے 78 سال میں پاکستان میں اگر کسی نے قبضے کی زمین خالی کرائی ہے تو وہ راوی نے کرائی. بات یہ ہے کہ یہ آج ڈیسائیڈ کریں کہ بھائی ہر سال ہمیں اس طرح کی سچویشنز کا سامنا کرنا پڑے گا. گلوبل وارمنگ, دریا کا راستہ چھوڑو, چھوٹ گیا پین چھڑا لیا, نہیں چھوڑیں, پرماننٹلی چھوڑیں, لالا تکے نہ چھڑا لیا بھائی جان, پرماننٹلی چھوڑیں, اللہ کرے کیسی ہو. میں جو بات کر رہا تھا کہ قومیں مل کے قدرتی آفات کا مقابلہ کرتی ہیں, 2005 کا زلزلہ ہو یا 2010 کا سیلاب ہو, وہ دونوں بہت تباہ کن تھے, لیکن اس کا جو رسپانس تھا قوم کی طرف سے وہ بہت مثالی تھا. یہ جو رائے صاحب نے بھی بات کی ہے وہ چیز مسنگ ہے, وہ جذبہ مسنگ ہے, اور آپ لوگوں کو سب کو وہ جذبہ کیوں مسنگ ہے یہ ہمیں سوچنے کی ضرورت ہے. اور جہاں تک بات ہے حکومت کی, دیکھیں یہ لیجیٹیمیٹ حکومت نہیں ہے, نہ ان کی اتنی اہلیت ہے, یہ ایک میک شفٹ ارینجمنٹ ہے. ضرورت کے وقت لوگ اس وقت ظاہر ہے اویلیبل یہی ہیں, کیونکہ جو اہل ہیں شاید یہ جس کو اہل سمجھا جاتا ہے, کیونکہ 2020 میں سب سے بڑی آفت صدی کی جو کووڈ-19 آئی تھی, اس کو جس طرح سے عمران خان کی حکومت نے مینیج کیا تھا اس کی پوری دنیا نے تعریف کی, لیکن چونکہ اس ٹائم پہ وہ سسٹم کے لیے ایکسیپٹیبل نہیں ہے, وہ جیل میں, اور ان کے علاوہ جو اویلیبل قیادت ہے وہ یہی ہے, پھر اسی کے ساتھ گزارا کریں. یہ بدقسمتی ہے ہماری. رائے ثاقب کھرل صاحب آپ کا بہت شکریہ, اور لالا فہیم آپ کا بہت شکریہ. اب تک